अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं क़यामत के इस खौफनाक और हकीकत पर मबनी मौजू पर, जिसका जिक्र कुरान और हदीस में बारहा हुआ है। दुनिया की ये ज़िंदगी आर्जी है और एक दिन ऐसा आएगा जब ज़मीन और आसमान सब फना हो जाएंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या वो वक्त करीब है? क्या वो निशानियां जिनका जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ज़ाहिर हो चुकी हैं? आज हम उन्हीं निशानियों पर बात करेंगे जो अब तक ज़ाहिर हो चुकी हैं, ताकि हमारा ईमान ताज़ा हो और हम अपने आमाल दुरुस्त कर सकें। तो नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम आखिर में एक अहम नसीहत भी करेंगे जो शायद आपकी ज़िंदगी बदल दे। तो आइए शुरू करते हैं। मौजू का तारुफ। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में कई मकामात पर क़यामत का जिक्र किया है। इरशाद बारी ताले, यानी बेशक क़यामत आने वाली है, उसमें कोई शक नहीं। सूरत गाफिर 59। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीसे मुबारका में क़यामत की दो किस्म की निशानियां बयान फरमाएं। 1 सुगरीज छोटी निशानियां, 2 किबरीज बड़ी निशानियां। आज हम उन्हीं छोटी निशानियों का जिक्र करेंगे जो ज़ाहिर हो चुकी हैं, यानी वो वाक़यात जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बयान फरमाए और आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। ज़हूर पज़ीर ज़ाहिर हो चुकी निशानियां। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनिया में तशरीफ़ लाना। सबसे पहली निशानी खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और क़यामत ऐसे हैं जैसे दो उंगलियां, यानी मेरी आमद के बाद क़यामत बहुत करीब है। ये पहली निशानी पूरी हो चुकी। नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत क़यामत के करीब होने की सबसे बड़ी अलामत थी ग़ुलामों का अपने मालिकों को जन्म देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि लौंडी अपने मालिक को जन्म न दे। बुखारी व मुस्लिम। मुफस्सिरीन ने फरमाया कि इसका मतलब यह है कि ज़माना उलट जाएगा। बच्चे अपने वालिदैन की इज्जत न करेंगे बल्कि उन पर हुक्म चलाएंगे। आज हम यही मंजर देख रहे हैं। बच्चे वालिदैन के सामने आवाज़ बुलंद करते हैं, उनकी बात नहीं मानते, गोया औलाद ही हाकिम बन गई है। इल्म का उठ जाना और जहालत का बढ़ जाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से पहले इल्म उठा लिया जाएगा और जहालत फैल जाएगी। बुखारी। नाज़रीन, आज के दौर में इल्म का चर्चा तो है, मगर दीनी इल्म कम होता जा रहा है। कुरान पढ़ने वाले कम हैं, दीन समझने वाले कम हैं और गुनाह आम हो गए हैं। फितनों का फैलना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फितने ऐसे होंगे जैसे अंधेरी रात के टुकड़े। आज हर तरफ फितनों का दौर है। सोशल मीडिया के फितने, बेहयाई के फितने, झूठ और फरेब के फितने। लोग हक को बातिल और बातिल को हक समझने लगे हैं। झूठे नबियों का ज़ाहिर होना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद 30 झूठे नबी ज़ाहिर होंगे जो दावीज़ करेंगे कि वो नबी हैं। तिरमिज़ी। तारीख़ गवाह है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कई झूठे मुद्दईयाने नबूवत पैदा हुए। मुसैलमा कज़्ज़ाब, असवद उनसी, ग़ुलाम अहमद कादियानी वग़ैरह। ये सब इस पेशगोई की तकमील है। शराब नोशी आम हो जाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब शराब पी जाएगी और उसका नाम बदल दिया जाएगा। अबू दाऊद। आज दुनिया में शराब को फैशन, पार्टी ड्रिंक या रिफ्रेशमेंट के नाम से आम कर दिया गया है। ये वही निशानी है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी। मौसीकी और गाने बजाने का रिवाज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में ऐसे लोग होंगे जो ज़िना, रेशम, शराब और मौसीकी को हलाल समझेंगे। बुखारी। आज मौसीकी आम है, हर जगह गाने बजाने का दौर है। न सिर्फ दुनिया बल्कि मुसलमान मुआशरा भी इससे मुतासिर है। बड़ी बड़ी इमारतों की तामीर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत इस वक्त तक नहीं आएगी जब तक लोग ऊंची ऊंची इमारतों में फ़ख्र न करेंगे। बुखारी। आज दुबई, न्यूयॉर्क, दोहा, कराची, हर जगह बुलंदो बाला इमारतें आसमान को छू रही हैं। ये निशानी भी पूरी तरह ज़ाहिर हो चुकी है। वक्त का तेज़ी से गुजरना।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب زمانہ تیز ہو جائے گا، سال مہینے کی طرح، مہینہ ہفتے کی طرح گزرے گا۔ بخاری شریف۔ آج واقعی وقت کا احساس نہیں رہتا، دن، ہفتے اور مہینے پلک جھپکتے گزر جاتے ہیں۔ قتل و خون ریزی عام ہو جانا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت سے پہلے قتل و قتال عام ہو جائے گا۔ بخاری۔ آج دنیا میں جنگیں، دہشت گردی، بے گناہوں کا خون ہر جگہ عام ہے۔ یہ نشانی پوری ہو چکی ہے۔ امانت میں خیانت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امانت ضائع ہو جائے تو قیامت کا انتظار کرو۔ بخاری۔ ناظرین، آج ہر جگہ خیانت، رشوت، دھوکہ عام ہے۔ امانت دار لوگ کم اور بے ایمان زیادہ ہو گئے ہیں۔ عورتوں کی تعداد بڑھ جانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب عورتوں کی تعداد مردوں سے زیادہ ہو جائے گی۔ بخاری۔ دنیا کے کئی ممالک میں آج یہی صورتحال ہے، مردوں کے مقابلے میں عورتیں زیادہ ہو گئی ہیں۔ سود، انٹرسٹ کا عام ہو جانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا زمانہ آئے گا کہ کوئی شخص سود سے بچ نہ سکے گا، اگر وہ خود نہ لے تو اس کی ہوا ضرور پہنچے گی۔ ابو داؤد۔ آج سودی نظام دنیا کے ہر بینک، کمپنی، کاروبار میں رچ بس چکا ہے۔ یہ نشانی بھی پوری طرح ظاہر ہو چکی ہے۔ بازاروں کا قریب آ جانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب بازار ایک دوسرے کے قریب ہو جائیں گے۔ مسند احمد۔ ناظرین، آج آن لائن شاپنگ، ای کامرس، موبائل ایپس، سب کچھ گھر بیٹھے دستیاب ہے۔ بازار واقعی ہاتھ کی ہتھیلی پر آ گئے ہیں۔ وقت کی برکت ختم ہو جانا۔ لوگ مصروف تو بہت ہیں، مگر کام برکت سے خالی ہیں۔ یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ فحاشی اور بے حیائی کا عام ہونا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب فحاشی ظاہر ہوگی تو اللہ ان پر بیماریاں نازل فرمائے گا جو پہلے کبھی نہ تھیں۔ ابن ماجہ۔ آج کے دور میں فحاشی میڈیا، انٹرنیٹ، سوشل پلیٹ فارمز پر عام ہے، اور ساتھ ہی نت نئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ وقت کے علماء کا دنیا دار بن جانا۔ بہت سے لوگ علم کو دین کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے فائدے کے لیے حاصل کرتے ہیں۔ یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئیوں میں سے ہے۔ مسجدیں خوبصورت لیکن خالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ مسجدوں کو سجاوٹی بنا دیں گے لیکن ان میں نمازی کم ہوں گے۔ ابن ماجہ۔ آج یہی حال ہے، مساجد پر لاکھوں خرچ کیے جاتے ہیں مگر صفیں خالی ہیں۔ جھوٹے لوگوں کا معتبر ہو جانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب جھوٹے سچے سمجھے جائیں گے اور سچے جھوٹے قرار دیے جائیں گے۔ طبرانی۔ آج سوشل میڈیا پر جھوٹ پھیلانے والے مشہور ہیں اور سچ بولنے والے کمزور نظر آتے ہیں۔ وقت کی بے قدری۔ انسان اپنے رب کو بھول چکا ہے، دنیا کی دوڑ میں لگا ہے۔ یہ سب قیامت کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ ناظرین کرام، یہ وہ نشانیاں تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیوں پہلے بیان فرمائے، اور آج وہ سب ایک ایک کر کے پوری ہو چکی ہیں۔ اب صرف بڑی نشانیاں باقی ہیں، جیسے دجال کا خروج، یاجوج و ماجوج کا آنا وغیرہ۔ یہ وقت بھی دور نہیں، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ کریں، نماز قائم کریں، قرآن سے تعلق مضبوط کریں اور اپنے اعمال کو درست کریں، کیونکہ قیامت اچانک آ جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید اسلامی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ تعالی ہمیں قیامت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔